अस्सलाम वालेकुम मतीउल्लाह जान MJ TV। यहाँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बैरून मुल्क पाकिस्तानियों को वोट का हक देने के हवाले से जो मौजूदा हुकूमत ने कानून में तरमीम की है, तरीक़ाकार में तब्दीली की है, उसके ख़िलाफ़ रिट दरख्वास्त दायर की गई हैं और दरख्वास्त गुजार हैं एक अमरीकी शहरी और एडवोकेट और पाकिस्तानी शहरी भी दाऊद गजनवी जो दरख्वास्त गुजार हैं, और एडवोकेट आरिफ चौधरी जो है वो इनके वकील हैं। आइए हम इनसे बात करते हैं। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नोटिस तो जारी नहीं किए, कुछ बुनियादी कानूनी सवाल उठाए हैं, इस हवाले से इनसे बात। जी आरिफ चौधरी साहब, मुख्तसरन बता दें कि आज अदालत ने क्या हुक्म जारी किया है और आपकी दरख्वास्त है क्या? हमारी दरख्वास्त ये है कि बेसिकली ये जो आर्टिकल 94 है, इस 94 की जो तरमीम की गई है, मौजूदा तरमीम, इसके ज़रिए ये स्क्वायर वन पे ले गए हैं। इससे पहले भी ये आर्टिकल 94 था, जिसकी वजह से ये अमेंडमेंट करना पड़ी थी 2021 में, जो पिछली गवर्नमेंट ने की थी, और वो उसमें कैटेगोरिकली ये लिखा हुआ है कि किस तरह ये किया जाएगा, इलेक्शन कमीशन कैसे करवाएगा, नादरा के ज़रिए करवाएगा, ये सारा। जो अब आज अदालत जो है वो इसको ये समझ रही है कि इसमें कोई नई बात नहीं है और ये इन कॉन्फ्लिक्ट विद नहीं है जजमेंट। और इससे पहले दो जजमेंट्स हैं सुप्रीम कोर्ट की, एक और बल्कि 93 में ये शुरू हुआ सिलसिला। पहली 26 ऑफ 93 थी पिटीशन, जिसमें गवर्नमेंट की तरफ ये मामला भेजा गया। उसके बाद फिर 2014 में एक जजमेंट आई जिसमें ये ओवरसीज पाकिस्तानी नासिर इकबाल चौधरी वर्सेस फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान थी। उसमें सुप्रीम कोर्ट ने सारी एक्सरसाइज मुकम्मल कर दी और उसमें नादरा भी आई, उसमें दूसरे लोग भी आए, सबसे उन्होंने कहा और तरीक़ेकार भी बता दिया कि आपने किस तरह करना है। उसके बावजूद इलेक्शन कमीशन ने कुछ नहीं किया, तो फिर यानी दोबारा एक जजमेंट आई 2018 सुप्रीम कोर्ट PLD 2018, जिसमें उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने वाज़े तौर पर लिखा कि इनका राइट तो सिर्फ एग्जिस्ट करता है, लेकिन इसको किस अंदाज में ये इस्तेमाल होगा उसके लिए मॉडल ऑपरेंडी और तरीक़ेकार जो है वो भी सुप्रीम कोर्ट ने उसने लॉ के जरिए पिछली गवर्नमेंट ने ले डाउन कर दिया। और सुप्रीम कोर्ट की यही जजमेंट थी जिसकी रोशनी में पिछली गवर्नमेंट जो इमरान खान की थी उन्होंने ये अमेंडमेंट की थी। तो आज जो पिछली गवर्नमेंट ने अमेंडमेंट की थी, हाँ, उसमें बैरून मुल्क पाकिस्तानियों ने वोट डालना कैसे था? उन्होंने डालना इस तरह था कि ये करती, उसको फैसिलिटेट करता वहाँ के काउंसलेट, और उसके लिए वहाँ मरकज़ बनते जहाँ कंसंट्रेशन उनकी थी, और ये आई वोटिंग के जरिए वोट होना था। इसके लिए पहले उन्होंने रजिस्ट्रेशन का तरीक़ेकार भी करना था कि, और ये सुप्रीम कोर्ट ने तय कर दिया था कि रजिस्ट्रेशन होगी, और रजिस्ट्रेशन के लिए शराइत तक लिख दी गई थी कि किस तरह कौन शख्स होगा एलिजिबल जिसके पास। लेकिन आई वोटिंग का तरीक़ाकार तो इलेक्शन कमीशन ने तय करना था ना? हाँ जी, तो वो तो इलेक्शन कमीशन की सवाबदीद है। नहीं तो इलेक्शन कमीशन अपनी सवाबदीद अगर सारी जिंदगी इस्तेमाल नहीं करता, हाँ, तो फिर कोर्ट जो है वो उसका तरीकाकार नए कानून में कोई रद्द तो नहीं किया गया, वोट देने का हक इनकार तो नहीं किया गया। मैं अर्ज करता हूँ इनकार नहीं किया गया, तो फिर 94 तो पहले भी ये तो मौजूद थी। इतने सालों से एक्सरसाइज जो हो रही थी वो आज फिर वही खड़े हैं। अच्छा दाऊद गजनवी साहब, आप भी अमेरिकी शहरी भी हैं? नहीं, बल्कि अमेरिका में आप मुकीम हैं? मैं आता जाता रहता हूँ। अच्छा, तो आप में बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के लिए आप पर्सनली इन पर्सन आपकी लोकस टंडाई क्या है? क्यों आप बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के लिए रिट में आए हैं? आपका अपना क्या ग्रीवांस है? देखिए, मैं इस केस को 2015 से परसू कर रहा हूँ, ठीक है। पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ही 2014 की सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट थी, उसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए आया था। अतन मिनल्ला साहब तब थे, उन्होंने मुझे रेफरेंस किया था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। फिर उस वक्त सरदार रज़ा खान साहब होते थे इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान, उनका एक बेंच बैठा था और उन्होंने ये डिसाइड किया था कि सेनेट में एक बिल फ्लोट हुआ है और उसके ऊपर जो है एक्सपेडाइट उसको होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद जब ये काम नहीं हुआ, देन आई वेंट टू सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। मेरी पिटिशनर थी डॉक्टर फरज सदीकी, ओवरसीज पाकिस्तान। मतलब आप खुद पिटिशनर नहीं थे? नहीं, उस वक्त नहीं था, मैं आपको बताता हूँ। लेकिन जब मैं सुप्रीम कोर्ट में गया तो आई वेंट टू सुप्रीम कोर्ट ऑन बिहाफ ऑफ अदर ओवरसीज पाकिस्तानी, ठीक है। वो केस था डॉक्टर फरज सदीकी केस, ठीक है, और ये वो PLD, हाँ, वो सबको पता है। अब उसमें ये हुआ था कि 2015 में ये मुकदमा गया सुप्रीम कोर्ट में। 17 के अंदर इलेक्टोरल रिफॉर्म जो पार्लियामेंट की कमेटी ने की है, जो आज अमेंडमेंट आई है वो सेम वही डिटो है जो 2017 में थी, जो मौजूदा हुकूमत में थी, जिसमें उन्होंने ये कहा था कि हम पायलट प्रोजेक्ट्स करेंगे
और फिर उसके बाद ये डिसाइड करेंगे कि कौन सा मोडालिटी होना चाहिए। ठीक है। सुप्रीम कोर्ट के अंदर जब ये केस पिकअप हुआ 2018 के स्टार्ट में, सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन और नादरा को बुलाया और उन्होंने कहा कि ये कौन सा वोटिंग मैकेनिज्म है जिसके ज़रिए ये काम हो सकता है। उन दोनों ने ये कहा कि आई वोट का मैकेनिज्म है जो हम बना सकते हैं। 8 हफ्ते दिए गए उन दोनों को ये बनाने के लिए, और यही लॉ था, उसके तहत एक मैकेनिज्म बना। फिर उस वक्त जनरल इलेक्शन आ गए और ये काम हुआ नहीं। फिर उसके बाद जब केस लगा तो उस वक्त का जो बेंच था सुप्रीम कोर्ट का, जिसमें उमर अताब बंदयाल साहब भी थे, इन्होंने ये कहा कि जो 2018 अक्टूबर के अंदर बाई इलेक्शंस है उसके अंदर इसको यूज़ किया जाए इस मैकेनिज्म को, और वो जो रिपोर्ट है वो पार्लियामेंट टेस्ट किया जाए और वो रिपोर्ट पार्लियामेंट के अंदर भेज दी जाए। अब मतलब वो जो मैकेनिज्म था आई वोट का था वो यूज़ हुआ, एक्सरसाइज हुआ, उसमें कुछ ग्लिचेस थे, कुछ रिकमेंडेशंस थी, मसाइल आए थे, लेकिन वो वर्केबल थे। उन्होंने वो रिपोर्ट अकॉर्डिंग टू द लॉ वो भेज दी इलेक्शन कमीशन ने पार्लियामेंट को। पार्लियामेंट ने इसको देखा, उन्होंने फिर जो करंट जो नादरा के चेयरमैन तारिक मलिक आए उनसे बात की जो पिछली गवर्नमेंट थी कि क्या ये काम हो सकता है। उन्होंने कहा कि हम ये मैकेनिज्म बना सकते हैं, लेकिन इलेक्शन कमीशन उस वक्त से नहीं चाहती थी कि ये काम हमने करना है। अच्छा, मुझे आप बताएं ना, आप किस हैसियत में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आए हैं? आपकी अपनी लोकल स्टैंडाई क्या है? आप तो बैरून मुल्क पाकिस्तानियों में शुमार नहीं होते, तो आप किस कैपेसिटी में रिट दरख्वास्त दायर कर रहे हैं? आपकी तो लोकल स्टैंडाई नहीं है। मेरी बात सुने, इसमें ये चीज़ होती है कि अब तो काफ़ी ज़्यादा जजमेंट्स आ चुकी हैं जिसमें आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर भी ऑन बिहाफ ऑफ अदर ओवरसीज पाकिस्तानी आप आ सकते। नहीं, आपको कोई वकालतनामा दिया किसी ओवरसीज पाकिस्तानी ने? नहीं, मुझे नहीं किसी ने दिया, लेकिन हमारे साथ एक ओवरसीज पाकिस्तानी है। नहीं, साथ में मुराद नहीं है, आप इन पर्सन आप पटिशनर है ना। आप बैरून मुल्क पाकिस्तानी अगर नहीं है तो आप रिट पटिशन कैसे डाल सकते हैं? पाकिस्तान में बहुत ज्यादा रिट पिटिशन जो है पब्लिक इंपॉर्टेंस पे होती है। पब्लिक वो सो मोटो होता है ना, वो रिट जुरिस्डिक्शन में तो नहीं होता। 184(3) के तहत भी तो मैं सुप्रीम कोर्ट में गया तो सुप्रीम कोर्ट में तो इजाजत है रिट जुरिस्डिक्शन में। आप अगर पर्सनली ग्रीव नहीं है तो आप कैसे रिट दरख्वास्त डाल सकते हैं? बिल्कुल पर्सनली अग्रीव्ड हूं क्योंकि मैंने 2013 में इलेक्शन लड़ा है। दीज आर माय वोटर्स, तो मैं पर्सनली अग्रीव्ड हूं। आप एज अ पॉलिटिशियन आप कह रहे हैं? यस, आई एम अ पॉलिटिशियन, लेकिन मैं उसको डिस्क्लोज नहीं भी करूंगा कंप्लीटली। नहीं, ये क्या बात है? नहीं, मैं करता हूँ। या तो आप पॉलिटिशियन हैं या नहीं है। आई डिड कंटेस्ट इलेक्शन इन 2013, लेकिन उसके बाद मैंने अभी किया नहीं। किस पार्टी की तरफ से? यार अभी छोड़ो। नहीं, शर्माने की बात नहीं, शर्माने की बात नहीं। मैं इस केस को कंट्रोवर्शियल नहीं, आजाद लड़े थे? मैं इस केस पीटीआई में थे? हाँ, पीटीआई से था। लेकिन मैं इस केस को इसलिए कंट्रोवर्शियल नहीं करना चाहता कि कोई बंदा ये समझे शायद। अच्छा, आपसे एक सवाल पूछा चीफ जस्टिस ने कि आपने उधर डिस्क्लोज क्यों नहीं किया कि आप अमरीकी शहरी नहीं है, जब आपसे उन्होंने कहा कि अमरीकी सदारती इलेक्शन में जो दोहरी शहरियत वाले जो पाकिस्तान में मुकीम लोग हैं वो कैसे वोट डालते हैं, तो आपने क्या, आपके पास जवाब क्यों नहीं था? वो बात मुझे करने दे रहे थे। मुझे खुद बताओ, मुझे बात करने नहीं, आपके वकील मौजूद थे ना? वकील साहब को तो पता है मैं पाकिस्तानी, मैं नेक्स्ट टाइम वो कहेंगे पासपोर्ट भी ले आऊंगा। अच्छा, ये बताएं कि क्या आपके पास जवाब है? कौन से कानून के तहत पाकिस्तान में मुकीम अमरीकी दोहरी शहरियत के हामिल लोग अमरीकी सदारती इलेक्शन में वोट डालते हैं? कौन सा कानून? वो मैं लेके आऊंगा। पता क्या बात है, देखो एग्जैक्टली तो मुझे वो लॉ नहीं पता, लेकिन मेरे पास वो बैलेट पेपर है जो वो देते हैं, जो आप उसको पोस्टल बैलेट कहते हैं, वो इंशाल्लाह मैं लेके आऊंगा, आपको भी दे दूंगा। चलिए, अच्छा आप ये बताएं कि जो मौजूदा हुकूमत है उसने भी बैरून मुल्क पाकिस्तानियों को वोट के हक से इनकार तो नहीं किया। उन्होंने कहा है कि वो भी वोट डालेंगे, लेकिन उसकी टेक्नोलॉजी और उसका तरीकाकार के ऊपर सिर्फ इख्तलाफ है। तो इसमें आपको इतराज़ किया है नए कानून के हवाले से? देखो, नए कानून से इतराज़ ये चीज़ के ऊपर है कि जो प्रीवियस जो बिल आया 2021 के अंदर, उसके अंदर जो है वो इलेक्शन कमीशन को कंप्लीट इख्तियार दे दिया गया फ्रॉम पार्लियामेंट। इसमें क्या किया गया है, इसमें इलेक्शन कमीशन को फिर रिस्ट्रिक्ट कर दिया गया है कि पहले आप पायलट प्रोजेक्ट करो, फिर पार्लियामेंट के पायलट प्रोजेक्ट के बगैर तो फिर वो आरटीएस वाला सिस्टम हो जाए। नहीं, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हो। उस वक्त भी ये मसला हुआ था आईटीएस का, लेकिन जो असल जो काम है ना वो ये चीज़ है कि आप इलेक्शन कमीशन को कंप्लीट इख्तियार दे दो कि यू डू इट। तो ये जो पुराना बिल था ना जो 2021 तो आईनी तौर पे ऑलरेडी इलेक्शन कमीशन के नहीं पास है ना यार, यही तो मसला है। जब आप इलेक्शन कमीशन में जाते हो, मैं उनके साथ भी राब्ते में रहता हूँ, वो कहते हैं लेजिस्लेशन नहीं है जो हमें इख्तियार दे। तो ये लेजिस्लेशन जो आई थी 2021 में वो काम करने वाली लेजिस्लेशन है। अब आपकी जो लेजिस्लेशन है उसने फिर मनहूर मिन्नत कर दिया है आपकी इलेक्शन कमीशन को पार्लियामेंट की। अच्छा, अब आई वोटिंग कितने ममालिक में इस वक्त चल रही है? हाँ, दैट्स अ वेरी ट्रिकी क्वेश्चन। देखो, इसके अंदर ये है कि 3 मुल्क हैं जिन्होंने ये एक्सरसाइज की।
دیکھو متی اس وقت آپ سپریم کورٹ میں آتے ہوں گے جب آپ نے یہ ساری کاروائی دیکھی ہونی ہے. اس میں یہ تھا کہ آئی ووٹ کا جو میکینزم ہے وہ سپریم کورٹ میں بھی پائلٹ پروجیکٹ ہوا. ہم نے یہ چیز کہی تھی کہ ہم 9 ملین کو تو نہیں ووٹ دے سکتے اس وقت. وائی کینٹ وی اسٹارٹ فرام 3 to 4% آف پیپل, پھر آہستہ گریجولی اس کو نہیں, اس انکریز کی کریں. تعداد سے کیا تعلق ہے؟ کیا آئی ووٹنگ کسی دنیا میں اپلائی ہو رہی ہے؟ یس ہو رہی ہے. کون سا ملک ہے؟ دیکھیں آسٹریلیا کے اندر ہوئی, لاتویا کے تو اندر کیا ہوا؟ ہوئی. اس کے اندر یہ چیز ہوئی کہ انہوں نے اسمال اسکیل میں کی ہے, ابھی بڑے اسکیل میں نہیں کی. مطلب وہاں پہ بھی ابھی نہیں کر رہے نہیں, ہیں, اسمال اسکیل میں کر رہے ہیں, اسمال اسکیل مطلب کر رہے ہیں لیکن مکمل طور پہ اڈاپٹ نہیں کیا, ٹیسٹ کر رہے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں ابھی وہاں پہ بھی ٹیسٹ ہو رہے ہیں؟ نہیں ٹیسٹ نہیں ہوئے. لیٹویا کے اندر تو استعمال بھی ہوئے ہیں. اچھا. میں یوز ہوئے. دیکھو یار متی, اگر کوئی ٹیکنالوجی امریکہ, برطانیہ, یورپ میں کہیں آئی ووٹنگ انڈیا میں استعمال ہوتی ہے. میں اس کو بتاؤں اس کی وجہ کیا ہے. ان کے وہ اوورسیز کے اماؤنٹ آف پیپل باہر کے ملکوں میں نہیں ہے جو ہمارے ہیں. یہ ایشوز ہمارے ہیں, وی ہیو ٹو ڈیل ود دیم. امریکن اوورسیز نہیں ہوتے, وہ زیادہ تر ڈپلومیٹس ہوتے ہیں یا ان کے آرمی پرسنل ہوتے ہیں. تو اس وجہ سے ہمارا صرف آرگومنٹ یہ ہے کہ چاہے 2% کے اوپر آپ کام کریں ووٹرز کے لیے, لیکن آپ ایک پروسیس کو شروع کر دیں. اینڈ دیٹ از گونا بی بینیفیشل. میرا بالکل نہیں ہے کہ 9 ملین کر کے تو آپ لوگوں سے پتہ نہیں بہت بڑا اچھا, وہ تو میرے خیال میں الیکشن کمیشن کر بھی رہا ہے اور ان کا سارا کچھ پروجیکٹ, پائلٹ پروجیکٹ چل بھی رہے ہیں, تو اس میں میرے خیال میں تو یقین کرو نہیں چل رہے, کیونکہ ان کے ساتھ پچھلے 8 سالوں سے کنیکٹڈ ہاں نہیں چل رہے. تو ہماری ٹیکنالوجی سیف ہے پاکستان میں, جہاں آر ٹی ایس سسٹم بیٹھ جاتا ہے, جہاں پہ کمپیوٹر ہیک ہو جاتے ہیں, کوئی ذمہ داری لینے کو تیار نہیں, کوئی انویسٹیگیشن نہیں ہوتی, وہاں پہ تو آگ لگ جائے گی الیکشن میں. اگر کوئی سسٹم بیٹھ گیا اور آئی ووٹنگ ناکام ہو گیا یا آئی ووٹنگ کے ذریعے کوئی مسئلہ خراب ہو گیا تو یہاں پہ کیا ہوگا آپ کو پتہ ہے؟ میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. میں کورٹ میں بالکل یہ چیز نہیں لے کے آیا کہ آئی ووٹنگ ہونی چاہیے, ٹھیک ہے. میں نے کورٹ میں صرف یہ چیز کہی ہے کہ کچھ میکینزم ہیں جو سیف ہیں. اگر آپ اس کو 5% میں بھی استعمال کریں, وہ کون سے؟ دیکھیں اس کے اندر 2 چیزیں ہیں. ایک تو جو امریکہ والا پوسٹل بیلٹ ہے نا, وہ تو نیکسٹ ہیئرنگ میں رکھوں گا کورٹ کے آگے, ٹھیک ہے. دوسرا جو ہے نا وہ یہ ہے کہ جہاں جہاں آپ کے کاؤنسلیٹس ہیں نا, وہاں پہ آپ پولنگ بوتھس لگا سکتے ہیں فار 3 days, ٹھیک ہے. اس کے اندر آپ ووٹ دے سکتے ہیں. اور اس بات کو تھوڑا انڈرسٹینڈ کرنا, جو جیسا آپ کو میں سمجھانا چاہ رہا تھا. دیکھو یہ جو ہوتا ہے نا نائکاپ کارڈ, نائکاپ کارڈ کے اوپر 2 ایڈریسز ہوتے ہیں. ایک پاکستان کا ایڈریس ہے اور ایک باہر کے ملک جہاں پہ آپ رہتے ہو. جو آپ کا پاکستان کا ایڈریس ہوتا ہے وہی آپ کا کانسٹیچوئنسی ہوتی ہے. تو یہ بڑا ایک ایزی پروسیس ہے, کمپلیکس نہیں. ٹھیک ہے, آپ کیسے گورنمنٹ کی اس تجویز کو دیکھتے ہیں کہ پارلیمنٹ کے اندر چند سیٹیں مخصوص کر دی جائے اوورسیز پاکستانیوں کے لیے, نہ کہ تمام پاکستان کے حلقوں میں اوورسیز کو ووٹ کا حق دیا جائے؟ یار یہ کانسٹیٹیوشن نہیں کہتا, دیٹ ڈزنٹ کانسٹیٹیوشن سے. ووٹ کا حق ہے نا, اب طریقہ کار تو پارلیمنٹ نے طے کرنا ہے. لیکن طریقہ کار میں یہ نہیں آپ کر سکتے. دیکھیں میری بات سنیں, آئین میں کہاں منع کیا گیا ہے کہ مخصوص سیٹیں نہیں ہو سکتی بیرون ملک پاکستانیوں کی؟ آرٹیکل 17 بڑا کلیئر ہے کہ بینگ ایز این اوورسیز پاکستانی ہو یا آپ پاکستانی سٹیزن ہوں تو آپ کو ووٹ کا حق ہے. بالکل صحیح ہے. اب دوسری جو بات ہے نا, جو آپ موڈیلٹیز کہہ رہے ہیں, وہ تو ایک کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس ہیں, وہ بات کی باتیں ہیں, ٹھیک ہے نا. لیکن ووٹ کا حق تو پھر بھی ایکسرسائز کریں گے نا, اگر انہوں نے مخصوص نشستیں اپنی الیکٹ کرنی ہے. میری بات سنیں, آپ اگر یہ 2018 کی ججمنٹ پڑھیں گے نا, اس کے اندر 2 پوائنٹ ڈرا ہوئے ہیں, لا پوائنٹس, جو ساروں کے لیے میں یہ کہنا چاہتا ہوں. ایک تو یہ رائٹ ٹو ووٹ تو ہے, ٹیکنیکل اسسٹنٹ اور لاجسٹیکل اسسٹنٹ پرووائڈ کرنا بھی فنڈامنٹل رائٹ ہے. اس وجہ سے آج ہم کورٹ میں آئے ہیں. ہم صرف رائٹ ٹو ووٹ پہ نہیں آئے, ہم اس پہ آئے ہیں کہ جو ٹیکنیکل اسسٹنس ہے اور لاجسٹیکل اسسٹنٹ ہے وہ پرووائڈ کرنا بھی فنڈامنٹل رائٹ ہے. وہ تو الیکشن کمیشن کر رہا ہے, اس میں کوئی انکار تو نہیں کر رہا ہوں. کچھ نہیں کر رہا, قسم سے کچھ نہیں کر رہا. اچھا یہ بتائیں, کیا بیرون ملک پاکستانی جو ہیں, دوہری شہریت کے حامل جو لوگ ہیں, کیا ان کو الیکشن لڑنے کی بھی اجازت ہونی چاہیے؟ کیونکہ اگر رائٹ ٹو ووٹ ہے تو پھر انہیں الیکشن لڑنے سے تو کوئی نہیں روک سکتا. میں 7 سال ہو گئے اس میں رگڑا کھا رہا ہوں, پورا میں سوچیا بھی نہیں ہے کر کے کیا ہونا ہے کیا نہیں ہونا, تو مجھے اس کا نہیں پتا ابھی کہ وہ کریں گے کہ نہیں. آپ کے خیال میں ہونا چاہیے, کیونکہ جس کو ووٹ دینے کا حق ہے تو الیکشن لڑنے سے آپ کیسے روک سکتے ہیں؟ جب آپ اتنی بڑی کی پوزیشنز پہ اوورسیز لا سکتے ہیں وداؤٹ الیکشنز, تو اگر الیکشن کو آپ بھی لے آئیں تو کیا مسئلہ؟ آپ کی مراد جتنے بھی مطلب بڑے ہمارے آتے ہیں, معاونین خصوصی, مطلب پامن خصوصی بھی آتے ہیں, پھر اس کے بعد آپ زلفی بخاری کی بات کر رہے ہیں, فیصل واڈا کی بات کر رہے ہیں. میں آنیسٹلی کبھی ان سے زندگی میں کبھی ملا بھی نہیں ہوں, تو مجھے تو ان کا پتہ نہیں. شہباز گل کی بات کر رہے ہیں. شہباز گل میں ملا ہی نہیں. میں اچھا تو پھر آپ کیا بات کر رہے ہیں کہ مطلب ان کو ووٹ دینے کے علاوہ الیکشن لڑنے کا بھی حق ہونا چاہیے؟ دیکھو میری بات سنو, میری ایک بک ہے تھنکنگ اہیڈ کے نام سے, وہ میں نے اس لیے لکھی تھی کہ ہمارا جو یہاں سے ڈائسپورا گیا ہے باہر, ہم اس کو اپنے لیے کیسے یوزفل بنا سکتے ہیں.
تو اس ڈیفینیشن میں یہ بھی لوگ آتے ہیں کہ اف دے آر سرونگ دیئر کنٹری، یہاں سے بھی تو وہ باہر جا کے کام کرتے ہی ہیں اور سرو کرتے ہیں، تو کیوں نہ ہمارے ملک کے لیے بھی سرو کریں. تو یہ ایک پازیٹیو ایک ایکشن ہے. تو الیکشن لڑنے کا حق ہونا چاہیے انہیں. بالکل ہونا چاہیے یار. آج کے دور میں یہ جو ایک کانسیپٹ ہے غداری کا، یہ چیزیں آئی ڈونٹ بائی. لیکن یہ غداری کے القابات تو آپ کی پی ٹی آئی ہی کے لیڈر ہی لگاتے ہیں نا، تو پھر اوورسیز کے لوگ جب اپنے پاکستانیوں پہ جاسوس اور غداری کا الزام لگائیں گے تو اوورسیز پہ کیا ہوگا؟ اور پھر امریکی سفیر سے ملاقاتیں بھی جو ہیں وہ غداری کے زمرے میں آ جاتی ہے عمران خان. نہیں تو اوورسیز کے حوالے سے پھر کیا، وہ تو رہتے ہی امریکہ میں، تو ان کی وفاداری کیسے جانچیں گے عمران خان؟ یار میں آپ کو ایک بات بتاؤں، 1967 میں جب امریکہ کی سپریم کورٹ میں یہ کیس آیا تھا کہ جو ایک اوورسیز امریکن ہے کیا وہ امریکہ میں ووٹ کر سکتا ہے، اس وقت ایک اسرائیلی تھا جو ڈیول نیشنل تھا، وہ اسرائیل میں بھی ووٹ کرتا تھا اور امریکہ میں بھی کرتا تھا. تو ایک امریکن جو وائٹ امریکن تھا نا، اس نے یہ کیس کیا تھا. اس نے کہا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک اسرائیلی جو ہے، یہودی جو ہے، جس نے حلف اٹھایا ہوا ہے، جس نے حلف اٹھایا وہ امریکہ میں ووٹ کرے. امریکہ کی جو چیف ججمنٹ تھی نا وہ سپریم کورٹ کی 67 میں، اس نے یہ کہا تھا کہ کسی کی جو وفاداری ہے نا وہ تب ہم دیکھیں گے اور جانچیں گے جب ملک اسٹیٹ آف وار میں آئے گا. ابھی آپ چھوڑ دیں کہ کون ہے کون نہیں ہے. اب تو نیو یارک کے اندر انلیگل جو ہیں امیگرینٹس انلیگل وہ بھی ووٹ دیتے ہیں. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو پاکستانی امریکہ یا یورپ میں رہ رہے ہیں اور انہوں نے جو حلف وفاداری اٹھایا ہوا ہے ان ممالک کے ساتھ، نہیں یہی بات کلیئر کر دیں نا کہ آپ کے عمران خان صاحب جو ہیں وہ تو امریکی سفیر سے ملاقات کرنے والوں کو بھی غدار کہتے ہیں اور سازشی کہتے ہیں. نہیں آپ کے خیال میں ایسا ہونا چاہیے؟ میں آنیسٹ ٹو گاڈ ہے، یقین کرو اس کیس کے لیے نہ میں آیا ہوں نہ میں نہیں، ایسے الزام لگنے چاہیے یار. میں کس طرح ایک چیز کا جواب دے دوں؟ بس کر دو. اللہ حافظ. اوورسیز پاکستانیوں کی معاشی کنٹریبیوشن پاکستان کی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے، اور اوورسیز پاکستانیوں سے بھی زیادہ پاکستان کے بارے میں فکر مند ہوتے ہیں. اس کی کوئی بھی وجہ ہو، یہ ماننا پڑے گا کہ اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق بطور پاکستانی شہری دینا انتہائی ضروری ہے. صرف معاملہ یہ ہے کہ اس ووٹ کے حق کا استعمال کیسے کیا جائے اور اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ پاکستان کے سیاسی عمل کے اندر جو پاکستان کے رہنے والے ہیں ان کی رائے کے اوپر کوئی زیادہ پیسے والے لوگ یا وہ اوورسیز لابیز اثر انداز نہ ہو سکیں جو پاکستان کے معاملات میں، سیاسی معاملات میں اور معاشی معاملات میں فیصلہ کن حیثیت اختیار کر جائیں. مطیع اللہ جان، MJ TV، اسلام آباد.